अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग जी। मंगल का दिन है, बहुत मज़े का दिन है। 3 सितंबर है। बड़ी खबरें आ गई हैं। इस्तीफ़ा आ गया है, एक बड़ा इस्तीफ़ा आ गया है। और ये इस्तीफ़ा पहले क्यों नहीं आया उसके ऊपर बात करते हैं। फिर क्रिकेट में आज हम ज़ीरो पे चले गए हैं। 3-0 से हम हारे हैं। तीन, इंग्लैंड से 0 से, ऑस्ट्रेलिया से 0 से, और बांग्लादेश से 0 से वाइट वाश हुए हैं 3 दफ़ा। ये बहुत शर्मिंदगी वाली बात है। वैसे सारा पैसा क्रिकेट के ऊपर लग रहा है, सारा जोर क्रिकेट के ऊपर लग रहा है, और क्रिकेट के हम 0-0-0 पे जा रहे हैं। तो जनाब मोहसिन नकवी साहब, आपसे ये हाथ जोड़ के दरख्वास्त है, आप माना है कि माना है कि आप बड़े घर से आए हैं, लेकिन खुदा के लिए देखें, आपकी दो जिम्मेदारी हैं। क्रिकेट के चेयरमैन हैं और वज़ीर दाखिला हैं। रोज़ाना आए दिन धमाके हो रहे हैं। बलूचिस्तान, पेशावर, डेरा गाजी खान, इसमें तो बरहीम यार खान। तो आप जनाब अली उधर ही तवज्जो दें, ना उधर सही तवज्जो दे रहे हैं, धमाके हो रहे हैं, ना इधर क्रिकेट पे तवज्जो दे रहे हैं, इधर हम हार रहे हैं। तो खुदा के लिए एक सीट छोड़ दो और ये क्रिकेट वाला चेयरमैन किसी जवेद मियाँदाद को या खिलाड़ी को बनाओ जो थोड़ी बहुत हो नो जानता हो। मैं क्रिकेट का चेयरमैन नहीं बन सकता, इसलिए आप भी नहीं बन सकते। तो कभी बड़ेपन का मुजाहरा भी करो और ख़ुद इस्तीफ़ा दो खुद। किसी अच्छे खिलाड़ी को बनाओ, सिकंदर बख्त को बना दो, जवेद मियाँदाद को बना दो, जो क्रिकेट जानता है। वो बहुत सारी वो चीज़ें ठीक कर सकते हैं, बहुत सारी। तो ये एक तो इस्तीफ़ा दें, ये हमारी रिक्वेस्ट है, बरादराना रिक्वेस्ट है। ठीक है, हम गुस्से वाली नहीं कर रहे, बरादराना कर रहे हैं। तो आप दाखिला के ऊपर तवज्जो दें, एक बात। दूसरी बात, इस्तीफ़े वाली बात आखिर में करूँगा, वो भी बड़ी अहम बात है। दूसरी बात जनाब, जो मरीम नवाज़ साहबा ने ये सितंबर और अगस्त के जो बिलों में 2 महीने की 14 रुपये यूनिट फ़ी यूनिट के हिसाब से कमी की है, और आप लोगों को रिलीफ मिला है और मिल रहा है, अगले महीने भी मिलेगा, उसके ऊपर IMF ने एतराज़ कर दिया है। लो जी, ये हुण साडा मुल्क है। आप बताएं, IMF ने कहा जी आपको इख्तियार ही नहीं है कि आप ये बिल करें। पहले भी एक दफ़ा याद है आपको, शहबाज शरीफ साहब ने पेट्रोल की कीमतें कम की तो IMF ने कहा आप नहीं कर सकते, और एंड पे शहबाज शरीफ की बात नहीं मानी गई और ओगरा ने कीमतें अनाउंस कर दी और पेट्रोल की जो है ना वो नहीं। तो ये इसलिए हमारा अब ये मुल्क नहीं है, किसी तरीके से भी नहीं है। वो कैसर बंगाली ने कह दिया 37 महकमे हैं जिनमें से निजकारी की जाए जो खसारे में जा रहे हैं, खसारे में 37 महकमे, 37। तो उसकी उन्होंने बात नहीं मानी, उसने इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने कहा जी मैं इन हालात में मैं नहीं प्रोग्राम कर सकता। ठीक है, तो उन्होंने वो इस्तीफ़ा दे दिया। तो अब IMF कहती है कि बिजली के बिलों में आपने रियायत कैसे कर दी। हालांकि ये बिजली के बिलों में जो रियायत है ना, ये समझ लो कि मरीम नवाज़ ने दूसरे शोबों से कटौती करके तो ये बिजली का रिलीफ आवाम को दिया, क्योंकि बिजली जो है ना वो दूसरी खुदकुशी बन गई है बिल्कुल ही। आप यकीन करें, बिजली की डेट है ना, मसलन किसी का 28 को बिल आता है, किसी को 29 को, 20 तारीख से ही उसको बुखार होना शुरू हो जाता है कि पता नहीं कितना बिल आना है, पता नहीं मैं बिल दे भी सकना वहाँ के नहीं दे सकना। ठीक है, तो ये हमारी हैसियत आप सबको, आवाम को पता लग गई है कि IMF ने कहा है कि आप बिल में कटौती नहीं कर सकते, और जो आपने कटौती कर दी है ना वो भी वापस लो, अगले बिल में वापस लो। ये उन्होंने किया, वरना उनके पास तो वही थे, वरना कहते जी हम आपका वो अगला वो मंजूरी नहीं करेंगे, IMF नहीं करेगी। और खुदा के लिए IMF से जान छुड़ाओ, जैसे नवाज शरीफ ने छुड़ाई थी। मैंने पिछली वीडियो में ना ये मुहिम चलाओ कि नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने और पाकिस्तान को सीधे डगर पे लगाए। उसके अंदर हिम्मत है, जज्बा है, वो सारा कुछ कर सकता है। शहबाज शरीफ को डिप्टी वज़ीर आज़म बनाओ, मैंने पहले भी कह दिया, इसके ऊपर भी आप कमेंट्स करें। अब आए जी जो इस्तीफ़ा आया है, बलूचिस्तान के पार्टी के सदर और कौमी असम्बली के रुकन
اختر منگل یا مینگل جو بھی ہے، اس نے جناب علی، ویسے آج منگل ہی ہے آج منگل ہی ہے، اختر منگل نے استعفیٰ دے دیا ہے اور کہا ہے کہ جناب نہ صدر صحیح کام کر رہا ہے، نہ وزیر اعظم صحیح کام کر رہا ہے، میں استعفیٰ دیتا ہوں۔ یہ پہلے بھی نیگیٹو سیاست کا مالک رہا ہے سر، یہ نیگیٹو سیاست کا مالک رہا ہے۔ خود کہہ رہا ہے میں نے پارٹی سے بھی نہیں پوچھا، عوام سے بھی نہیں پوچھا، لوگوں سے بھی نہیں پوچھا، اور میں استعفیٰ دے رہا ہوں اور میں نے دے دیا ہے استعفیٰ۔ اور بھائی چلیں دے دیا ہے تو ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ کو استعفیٰ کب آپ کا بنتا تھا پتہ ہے؟ جس دن 23 بندوں کو وہاں پہ بس میں اتار کے بلوچستان میں پنجابی لوگوں کو گولی ماری گئی تھی، اس دن آپ کا استعفیٰ بنتا تھا۔ اس دن تو آپ نے استعفیٰ نہیں دیا، بلکہ اس واقعے کی مذمت بھی نہیں کی، محمود اچکزئی نے بھی مذمت نہیں کی، اب آپ استعفے دے رہے ہیں۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ قومی اگر آپ کی سوچ ہو نا، آپ پہلے جلا وطن رہے ہیں، اختر مینگل صاحب کتنے عرصہ ادھر یورپ میں امریکہ میں جلا وطن رہے ہیں، پھر آئے ہیں، پھر ان کو ایم این اے بنا دیا ہے، پھر یہ جناب پھر نون لیگ میں شامل ہو گئے حکومت میں، اب یہ پی ٹی آئی کے اس میں شامل ہوئے۔ ان کا کوئی دین ایمان نہیں ہے، یہ بلیک میلر ٹائپ لوگ ہیں، اور انہوں نے بلیک میلنگ کرنی ہوتی ہے، بلیک میلنگ، اپنے وزن بڑھانا ہوتا ہے۔ جیسے ایم کیو ایم کو بھی آپ کہہ سکتے ہیں، ایم کیو ایم بھی ہر بات پہ اے جناب سانو گورنر دی سیٹ دیو، یہ کرو وہ کرو، اسی جا رہے ہیں آ رہے ہیں، حکومت میں رہ بھی رہے ہوتے ہیں، مزے بھی لے رہے ہوتے ہیں کہ اے کباب بڑا بہترین ہے، بڑا اس میں ٹیسٹی ہے، یہ کباب ٹیسٹی ہے، یہ بریانی اچھی ہے، تو بعد میں اس میں سے کیڑے بھی نکال رہے ہوتے ہیں کہ یار بریانی دے وچ جڑا گوشت ہی نہ گلا ہوا نہیں سی۔ تو بھئی بریانی تم نے خود بنانی ہے، اس میں گلا ہوا گوشت بنا لو، گلا ہوا گوشت پا لو وہ دے وچ۔ تو یہ بلیک میلر ہیں سیاسی ٹولے، اور بھی بہت سے ہیں، پھر لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، اور بھی بہت سے ہیں، اور بھی بہت سے ہو۔ تو یہ جو اس کا استعفیٰ ہے نا، یہ بالکل بلا وجہ ہے، اور ان کو اس دن استعفیٰ یہ احتجاج کرنا چاہیے تھا جس دن پنجابیوں کو وہاں پہ مارا گیا، ذبح کیا گیا ہے، گولیوں سے چھلنی کیا گیا ہے، گاڑیوں اور بسوں کو ٹرکوں کو آگ لگائی گئی ہے جس میں پنجاب کا نمبر لگا ہوا تھا۔ یہ بنتا ہے نا، آپ ایسے چائے کی پیالی میں طوفان، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، حکومت آگے بڑھتی جائے، کام کرتی جائے، آئی ایم ایف سے جان چھڑاؤ، خدا کے لیے آئی ایم ایف سے جان چھڑاؤ، اور جو کیسر بنگالی نے آپ کو باتیں کی ہیں نا ان کے اوپر عمل کرو، جو صحیح ٹیکنیکل بندے ہیں ان کے اوپر عمل کرو۔ بلدیاتی الیکشن کراؤ، بلدیاتی الیکشن میں لوگ چھوٹے چھوٹے یونین کونسلوں کے جناب بن جائیں گے نا، تو وہاں بجلی کنٹرول کرو، سڑکیں بناؤ، چھوٹے چھوٹے کام کرو۔ بلدیاتی الیکشن کبھی بھی اس کو ضائع نہ ہونے دیں، یہ ہمیشہ رہنے چاہیے، یہ ہمیشہ ہونے چاہیے۔ پوری دنیا میں جہاں ہم یہ بیٹھے ہیں ادھر بلدیاتی الیکشن کی وجہ سے ہی ترقیاں ہو رہی ہیں۔ کونسل ہر جگہ، جس جگہ جائیں کونسل نے یہ کیا ہے جی، کونسل نے یہ درخت لگائے ہیں، کونسل نے سڑک بنائی ہے، کونسل غریبوں کو امداد دے رہی ہے۔ ادھر ایم این اے ایم پی اے جنہوں نے قانون سازی کرنی ہے وہ گٹر صاف کر رہے ہیں جی، تو پھر بھی عمران نے شکایت کر دی تھی کہ میرے گٹر چو بو آ رہی ہے اپنے تیرے منہ چو بو آ رہی ہے، گٹر جیسی باتیں کرتے ہو تم۔ ہاں جی، کل پھر آپ نے صحافیوں کو یہی باتیں کی ہیں، نیگیٹو باتیں کرتے ہو بالکل۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو نیگیٹو کرنے والے ہیں نا وہ جیل میں پڑے ہیں، فیض حمید بھی جیل میں پڑا ہے، عمران خان بھی پڑا ہے، اس کے نکلنے کا چانس نہیں ہے۔ کیسے نہیں ہے؟ میں آپ کو کہہ رہا ہوں جتنے عمران خان نے ایک بندے پہ کیس بنایا ہے نا، رانا ثناءاللہ پہ بنایا ہے وہ سال اندر رہے ہیں، حمزہ شہباز پہ بنایا ہے وہ 1.5 سال اندر رہے ہیں، خواجہ سعد رفیق پہ بنایا ہے وہ 1.5 سال اندر رہے ہیں، سلمان رفیق پہ بنایا ہے وہ 1.5 سال اندر ہے۔ یہ 1.5 سال 1.5 سال مریم نواز شریف، خواجہ آصف، یہ سارے ملائیں نا تو یہ بنتے ہیں 20 سال۔ تو 20 سال کا بدلہ عمران خان آپ سے ہم نے لینا ہے۔ آپ 20 سال جیل میں رہ سکتے ہیں، ہر کے حصے آپ نے ناجائز پرچے بنائے نا، رانا ثناءاللہ پہ جائز پرچہ بنایا، سعد رفیق پہ آپ نے جائز پرچہ بنایا، تو وہ جتنی انہوں بے گناہوں نے سزائیں بھگتی ہیں نا وہ اب آپ کے اوپر لگنی ہے ساری۔ تو کر لیں جی، 20 سال تک عمران خان جیل میں رہے گا، اور یہ سزا ہوگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔
तिलकल अयाम नुदाविलुहा बैन अन्नास, टिट फॉर टैट, जैसा करोगे वैसा भरोगे, ठीक है, और उस हिसाब से होगा। तो इमरान खान को 20 साल तक ये जेल में रहेगा। अभी तो 1.5 साल भी नहीं हुआ, अभी तो हमजा शहबाज की सज़ा पूरी नहीं हुई, उसके बाद मरीम नवाज़ की शुरू होगी, फिर नवाज़ शरीफ की शुरू होगी, फिर शहबाज शरीफ की शुरू होगी, फिर साद रफ़ीक की शुरू होगी, फिर सलमान रफ़ीक की शुरू होगी, फिर ख्वाजा आसिफ की शुरू होगी, फिर राना सनाउल्लाह की शुरू होगी। ये सारी सज़ाएं जनाब आती जाएंगी और आपके ये बनते हैं 20 साल। तो 20 साल आपने लोगों को नाजायज़ थोड़ी थोड़ी सज़ा करके रखा है ना, अब आप उसका बदला होगा। तो जनाब चैनल सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप कर रहे हैं। इन्होंने यूथियों को नप के रखो, तुन के रखो, और चैनल सब्सक्राइब करो नून लीग के सारे, मेरा भी, कानूनी टीवी तो है ही थोड़ा ना, मेरा टीवी तेरा टीवी, कानूनी टीवी। आपको हमारी कौन सी बातें अच्छी लगती हैं वो हमें कमेंट्स करके बताएं, जो बुरी लगती हैं वो भी कमेंट्स करके बताएं, ठीक है जी। अल्लाह बेली। हाँ, व्हाट्सएप के लिए 030047255752 पे रब्ता कायम करें। ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो कागजात हैं, शनाख्ती कार्ड और रिटायरमेंट लेटर, वो भेजें, वो हम इंशाल्लाह आपके करेंगे। अल्लाह हाफिज़।